बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पिछली वीडियो में मैंने ज़िक्र किया था कि हुकूमत ने जस्टिस बाबर सत्तार के ख़िलाफ़ झूठी और मन घड़त चीज़ें सोशल मीडिया पर शुरू करवा दी हैं और वफाकी हुकूमत के अंडर आने वाले कुछ महकमों ने एतराज़ किया है जस्टिस बाबर सत्तार पर कि वो ऑडियो लीक्स केस की समाअत ना करें। तो आज इस केस की समाअत थी और इसमें हम आपके सामने पूरा अदालती कार्रवाई जो हुई पूरे केस की वो आपके सामने रखेंगे और जो जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए उन पर भी बात करेंगे और वो आपके सामने रखेंगे। तफसील से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को दबा दें और वीडियो को लाइक करें। FIA का ISI से क्या ताल्लुक? क्या वो उसकी प्रॉक्सी है? जस्टिस बाबर सत्तार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के साहिबजादे नजमुस साकिब की ऑडियो लीक के खिलाफ केस पर समाअत के दौरान जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए कि वफाकी तहकीकाती इदारे का ISI से क्या ताल्लुक? क्या वो ISI की प्रॉक्सी है? डॉन न्यूज़ के मुताबिक जस्टिस बाबर सत्तार ने केस की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान और अदालती मुआविन चौधरी एतजाज़ एहसन अदालत में पेश हुए। समाअत के आगाज़ पर अदालत ने एतजाज़ एहसन से मकालमा किया कि 4 मुतफर्रिक दरख्वास्तें आई हैं, हम वो पहले सुन लें, आप तशरीफ़ रखें। ये 4 मुतफर्रिक दरख्वास्तों का जिक्र मैंने पिछली वीडियो में कर दिया था। इसमें एक FIA था जिसने दरख्वास्त लगाई थी, एक पैमरा था, एक IB थी और इसी तरह से ये इन्होंने एतराज़ दाखिल किए थे। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि मुतफर्रिक दरख्वास्तें दायर हुई हैं, पहले ये सुन लेते हैं। इस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल मंसूर इकबाल दोगल का कहना था कि वफाकी तहकीकाती इदारे FIA ने केस दूसरी अदालत मुंतकिल करने की इस्तदा की है। यानी ये एडिशनल अटॉर्नी जनरल कह रहे हैं कि हमने जो दरख्वास्तें दी हैं उनमें हमने ये इस्तदा की थी, ये हमारी प्रेयर थी, हम ये चाहते थे कि ये केस किसी दूसरी अदालत में मुंतकिल किया जाए। एतराज़ है कि हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखा है। जस्टिस बाबर सत्तार समेत 6 जजेस ने इंटेलिजेंस एजेंसीज की अदलिया में मुदाखलत का ख़त लिखा है। उनका कहना यह था कि ये एतराज़ था, इसलिए हमने ख़त लिखा है कि आप इस केस की समाअत ना करें। इस पर जस्टिस बाबर सत्तार ने इस्तफसार किया कि FIA का ISI से क्या ताल्लुक? क्या वो ISI की प्रॉक्सी है? ISI के मामले से FIA का क्या ताल्लुक है? ये ख़त FIA से किस तरह मुताल्लिका है? क्या ख़त खुफिया इदारों के हवाले से है? बादअज़ां अदालत ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल को ख़त का मुताल्लिका हिस्सा पढ़ने की हिदायत दी। जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए कि जस्टिस शौकत सिद्दीकी के जो इल्ज़ामात हैं, इस अदालत के जजेस ने कहा कि वो जस्टिस शौकत सिद्दीकी के इल्ज़ामात की तहकीकात करने की हिमायत करते हैं। आपने ख़त का जो हिस्सा पढ़ा ये ISI से मुताल्लिक है, FIA से मुताल्लिक नहीं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल ने जवाब दिया कि जी बिल्कुल ऐसा ही है। जस्टिस बाबर सत्तार ने मजीद कहा कि आपने मुतफर्रिक दरख्वास्त में लिखा है कि हाई कोर्ट के जजेस ने शिकायत की, ये शिकायत किस तरह है? जस्टिस रिटायर्ड शौकत सिद्दीकी ने इल्ज़ामात लगाए, हम तो हिमायत कर रहे हैं, हाई कोर्ट जजेस का ख़त ISI से मुताल्लिक है, FIA से मुताल्लिक नहीं। उन्होंने दरियाफ्त किया, क्या FIA का जजेस के घरों में खुफिया कैमरे लगाने से कोई ताल्लुक है? यानी ये जस्टिस बाबर सत्तार सवाल कर रहे हैं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि नहीं, उनका ताल्लुक तो नहीं है।
ایک پٹیشن میں ایجنسیز کے کردار کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں۔ جج نے مزید کہا کہ اگر ایگزیکٹو ججز کو بلیک میل کرے تو کیا ججز کا مفاد کا ٹکراؤ ہو جائے گا؟ مفادات کے ٹکراؤ کی آپ اس طرح تعریف کریں گے؟ بعد ازاں عدالت نے ایف آئی اے کی بینچ پر اعتراض کی متفرق درخواست 5 لاکھ جرمانے کے ساتھ خارج کر دی۔ عدالت نے ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا عندیہ بھی دے دیا۔ جسٹس بابر ستار نے استفسار کیا کہ ہائی کورٹ ججز کے خط کے کسی ایک معاملے سے بھی ایف آئی اے کا کیا تعلق ہے؟ ایڈیشنل اٹارنی جنرل منور اقبال نے بتایا کہ بادی النظر میں تو ایف آئی اے کا کوئی تعلق نہیں بنتا۔ جسٹس بابر ستار نے کہا کہ پھر ایف آئی اے کیس نہ سننے کی متفرق درخواست کیسے دائر کر سکتی ہے؟ بعد ازاں اسلام آباد ہائی کورٹ نے انٹیلیجنس بیورو یعنی آئی بی کے افسر سے متفرق درخواست کی منظوری کے حوالے سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس بابر ستار نے استفسار کیا کہ انٹیلیجنس بیورو کی متفرق درخواست کس کی منظوری سے دائر ہوئی؟ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ جوائنٹ ڈائریکٹر جنرل انٹیلیجنس بیورو نے منظوری دی ہے۔ جسٹس بابر ستار نے دریافت کیا کہ ان کا کوئی نام تو ہوگا، والدین نے کوئی نام رکھا ہوگا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ ان کا نام طارق محمود ہے۔ دوران سماعت آئی بی حکام عدالت کو مطمئن کرنے میں ناکام رہے۔ اس کے بعد جسٹس بابر ستار نے پیمرا یعنی پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کے وکیل سے پوچھا کہ آپ نے ایک درخواست دائر کی ہے، میں یہ کیس نہ سنوں، یہ اعتراض کی گراؤنڈ کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ اسی فیصلے کی بنیاد پر اپنے دلائل دے سکتے ہیں۔ بعد ازاں اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیمرا کی درخواست بھی 5 لاکھ روپے جرمانہ لگا کر خارج کر دی۔ جسٹس بابر ستار نے پی ٹی اے کے بینچ پر اعتراض کی متفرق درخواست بھی 5 لاکھ روپے جرمانہ لگا کر خارج کر دی۔ یعنی جن 4 اداروں نے جسٹس بابر ستار کے خلاف اعتراض دائر کیا تھا اور پٹیشن دائر کی تھی، ان تمام پر 5 لاکھ روپے جرمانہ کر کے ان کی درخواستیں خارج کر دی گئی، اور جسٹس بابر ستار آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وہ کسی طرح کی بلیک میلنگ میں نہیں آ رہے، کسی طرح کے دباؤ میں نہیں آ رہے، اور لگتا یہی ہے کہ وہ اس کیس کو بھی منطقی انجام تک پہنچا کر چھوڑیں گے۔ اس موقع پر اعتزاز احسن نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آج کے حکم نامے نے میرا قد 20 فٹ اونچا کر دیا ہے۔ یعنی کہ اعتزاز احسن نے اس تمام کارروائی کو سراہا۔ وکلاء نے روسٹرم پر آ کر جسٹس بابر ستار کی بہادری کو سراہا۔ جسٹس بابر ستار نے ریمارکس دیے کہ عدالت چیئرمین پی ٹی اے اور ممبران کو شو کاز نوٹس جاری کرنے سے متعلق بھی دیکھے گی۔ ساتھ ہی عدالت نے تمام اداروں کی انتظامیہ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کرنے کا عندیہ بھی دے دیا۔ بعد ازاں عدالتی معاون چودھری اعتزاز احسن نے دلائل دینا شروع کر دیے۔ اب جسٹس بابر ستار نے ایک سوال اور کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کیا جج ذاتی مفاد کے لیے توہین عدالت کی کارروائی کرے گا؟ جسٹس بابر ستار نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل منور اقبال سے اہم مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ کیس دوسری عدالت منتقل کرنے کی متفرق درخواستیں دائر کرنے کا مقصد عدالتی کارروائی کو شرمندہ کرنا ہے۔ ہم اور آپ ایک ہی دنیا میں رہتے ہیں، بالکل سمجھ رہے ہیں۔ اگر ایگزیکٹو ججز کو دھمکائے اور ججز توہین عدالت کی کارروائی شروع کریں تو وہ مفاد کا ٹکراؤ کیسے ہے؟ کیا جج ذاتی مفاد کے لیے توہین عدالت کی کارروائی کرے گا؟ کیا عدالت آئی بی اور ایف آئی اے کے سارے کیسز سننا چھوڑ دے؟ جسٹس بابر ستار نے ریمارکس دیے کہ اگر آپ کی دلیل مان لی جائے تو پھر تو حکومت کے خلاف کوئی کیس ہی نہیں سننا چاہیے۔ بالکل ان کی بات ٹھیک ہے، کیونکہ تمام کیسز حکومت کے خلاف جو بھی ہوں گے وہ وفاقی حکومت کے خلاف ہوں گے تو وہ ظاہر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جائیں گے، اور انہوں نے تو تمام 6 کے 6 ججز پر اعتراض عائد کر دیا کہ وہ جنہوں نے خط لکھا کوئی بھی کیس نہ سنے۔
समाअत के दौरान अदालती मुआविन बैरिस्टर एतजाज अहसन ने महकमा ज़राअत का नाम लिया, जिस पर जस्टिस बाबर सत्तार ने इस्तफसार किया कि आप किसकी बात कर रहे हैं। यहाँ बहुत सारे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट्स हैं। जस्टिस बाबर सत्तार के इस्तफसार पर अदालत में कहे लग गए। एतजाज अहसन ने कहा कि मैं पंजाब के महकमा ज़राअत की बात कर रहा हूँ। अपनी बात जारी रखते हुए अदालती मुआविन बैरिस्टर एतजाज अहसन ने कहा कि ऐसा लगता है कि अदलिया ने स्टैंड लेने का फैसला कर लिया है। अदलिया को इलेक्शन 90 दिन के अंदर न होने पर स्टैंड लेना चाहिए था। अब भी वक्त है कि हम खड़े हो जाएं और अपना हाउस इन ऑर्डर करें। मैं पार्लिमान की बालादस्ती जबकि आइन की ज़्यादा बालादस्ती पर यकीन रखता हूँ। अदालत का काम जायज़ या नाजायज़ करार देना है और इस ऑर्डर पर अमल होगा। उनका कहना था कि नवाज शरीफ, मरियम नवाज, आसिफ जरदारी की ऑडियोज सामने आती रही हैं। ये अवामी मफाद का मामला है। FIA को खुद से एक्शन लेना चाहिए। जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए कि एतजाज अहसन साहब आज यहीं रुकते हैं। आप आइंदा समाअत पर अदालत की मुआवनत करें। अगर आप चाहें तो तहरीरी तौर पर भी अपना मुवक्किफ ब्रीफ जमा करवा सकते हैं। बाद अज़ां अदालत ने केस की समाअत मुलतवी कर दी। आइंदा समाअत की तारीख तहरीरी हुक्मनामे में शामिल होगी। अब तक के लिए इतना ही। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।